आदाब नाजरीन। आज हम जे के मराज कमराज एकेडमी की तरफ से मुनक्किद इस ऑनलाइन नशस्त में जमा हुए हैं ताकि मरहूम फयाज दिलबर साहब की याद को ताज़ा करें। एक ऐसे फनकार जिन्होंने अपने अल्फाज से एहसासात को जाविदां किया और जिनकी शायरी ने कश्मीर की रूह, दर्द और खूबसूरती को अल्फाज का लिबास अता किया। शायर चला जाता है मगर उसके अशार हमेशा जिंदा रहते हैं। फयाज दिलबर साहब की तख्लीकात हमारे दिलों में जिंदा रहेंगी। वो हमारे अदब, हमारी जबान और हमारे एहसास का रोशन चिराग हैं। उनकी जुदाई ने अदब की उफक पर एक खला पैदा किया है, मगर उनके अल्फाज, उनके ख्यालात और उनकी मोहब्बत हमेशा हमेशा हमें हमारे साथ रहेंगे। अल्लाह ताला मरहूम फयाज दिलबर साहब की मगफिरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद करे और उनके अहल खाना व चाहने वालों को सब्र जमील अता फरमाए। अब मैं निहायत अदब व एहतराम के साथ मोहतरमा मसरूफा कादिर साहिबा से मुल्तमिस हूँ कि वो इस ऑनलाइन ताज़ियती नशस्त की निजामत फरमाए और इस महफिल का बाकायदा आगाज करें। मसरूफा कादिर साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाजरीन। ये एक अलग नौय का इजलास है। नहीं सोचा था कि इस प्लेटफॉर्म पे कभी हम यूं आएंगे और जनाब फयाज दिलबर के बारे में इस तरह की बातें करेंगे। जैसा कि सफदर साहब कह चुके हैं कि लोग चले जाते हैं लेकिन पीछे अपनी यादें छोड़ जाते हैं। कल की रात हम सब के लिए जो किसी ना किसी तरह से फयाज दिलबर साहब के साथ जुड़े थे, कयामत की रात थी। खुदा गवाह के कल रात काटे नहीं कट रही थी और हर पल ये दुआ दिल से निकलती थी कि काश ये जो खबर आई है अलमनाक, ये झूठ हो और कोई कह दे कि नहीं ये सच नहीं है। लेकिन बहरहाल मौत ही सबसे बड़ी हकीकत है और इस हकीकत से किसी को मफर मुमकिन नहीं। आज उनको एक ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं हम। ये महफिल, ये मजलिस उनकी याद में है और आज कोई तख्लीक पेश नहीं हो रही है, कोई तनकीद नहीं हो रही है, बल्कि जिंदगी जीने और गुजारने में जो फर्क है। फयाज दिलबर साहब जिंदगी जी के गए हैं, बल्कि जीस्त करके गए हैं और हमें सिखा के गए हैं कि जिए तो ऐसे जिए कि हर तरफ आप जब चले जाएं तो सफ़े मातम बिछ जाए। मेरे घर में यहाँ साउथ कश्मीर में मैं गमगीन थी, मेरा पूरा घराना गमगीन था और मुझसे जुड़े लोग रो रहे थे क्योंकि उन्हें लग रहा था कि कोई इतना करीबी है, कोई इतना मुखलिस रहा होगा जिसके लिए इतनी दूर बैठे लोग परेशान हैं। और इसी तरह से हमारे बाकी अदब से वाबस्ता लोग जो हैं वो परेशान थे। हम आपको आज उनसे रूबरू कराते हैं जो किसी न किसी तरह से फयाज दिलबर सर के मरहूम कहते हुए लहज़ा सतारी होता है, उनके करीब रहे हैं। हमारे साथ जुड़ेंगे जनाब गुलजार जाफर साहब, हमारे साथ जुड़े हैं सूफी शौकत साहब, हमारे साथ जनाब बशीर आरिफ साहब जुड़ चुके हैं और जेकेएमके के चेयरमैन जनाब इकबाल कश्मीरी साहब भी हमारे साथ जुड़े हैं। और माफ कीजिएगा, अयाश आरिफ साहब को अब देख रही हूँ, आपका भी खैर मकदम है सर, वो भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। ये वो लोग हैं जो उन्हें जानते थे, बल्कि जानना लफ्ज जो है छोटा लफ्ज होगा, वो ही बता सकते हैं वो अपने तासुरात जो इनके हैं। मुझे पता बहुत मुश्किल है, मैं जो उनको इन सब से कम जानती थी, लेकिन खुदा शाहिद है कि मेरे लिए कल की रात बहुत बहुत ज्यादा तकलीफ दह रात थी और अभी भी मन करता है कि काश कहीं से आवाज आ जाए कि नहीं झूठ है।
सच नहीं है, लेकिन क्या ही कीजिएगा, ज़िंदगी है और दुनिया ऐसे ही चलती है। तो सबसे पहले हम सर के लिए बात करेंगे, जानना चाहेंगे गुलज़ार जाफ़र साहब के जो तासरात हैं उनको लेकर के। जाफ़र साहब, अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सभी की खिदमत में मेरा सलाम। जम्मू कश्मीर मराज कमराज एकेडमी ने आज जो जनाब फयाज दिलबर साहब की याद में ये एक तरह का ताज़ियती इजलास मुनक्किद किया है, ये हर एतबार से काबिल सताइश है। मैं बिल्कुल इस वक्त ऐसी हालत महसूस कर रहा हूं कि मैं कहाँ से शुरू करूं अपनी बात। यानी कि अल्फाज सामने होते हुए भी मैं उन्हें मुनज़्ज़म तरीके से जोड़ ही नहीं पा रहा हूं। कल से जब ये खबर सुनी है और मुसलसल फेसबुक पे और बाकी मुसलसल हम उनका चेहरा देख रहे हैं, दिलबर साहब की तस्वीर सामने आ रही है, तो यकीन ही नहीं हो रहा है कि ये शीरीं शख्सियत जो बिल्कुल कल तक, 2 दिन पहले तक, 3 दिन पहले तक, 1 हफ्ते पहले तक हमारी जिंदगियों के साथ एक रिश्ता बनाए हुए थी, हर एक के साथ मुंसलिक थी, और अचानक ये हमारे इस स्टेज से ओझल हो गई। ये चेहरा हमारी आंखों के सामने होते हुए गायब हो गए। वीरा है मैं कदा खुमो सागर उदास है, वीरा है मैं कदा खुमो सागर उदास है, तुम क्या गए कि रूठ गए दिन बहार के। इस तरह की फीलिंग मुझे इस वक्त आ रही है। बहरहाल जैसे मोहतरमा मसरूफा जी ने खुद फरमाया ये अपने इब्तिदाई कलमात में कि मौत हमारी जिंदगी की एक ऐसी हकीकत है, वाहिद वो हकीकत है जिसका कोई इनकार नहीं। जबकि कई सारी हकीकतें हमारी जिंदगी में, इंसानी जिंदगी में ऐसी भी हैं जिनके साथ हम जिनका इनकार भी किया जा सकता है, लेकिन मौत बहरहाल एक ऐसी हकीकत है जिसको हमें देर सवेर सबको गले लगाना है। इस हकीकत को तस्लीम करते हुए सबसे पहले मैं जनाब दिलबर साहब को उनके हक में ये दुआ करता हूं कि अल्लाह तबारक ताला उन्हें उस अबदी जिंदगी में सुकून अता करे और जन्नतुल फिरदौस अता करे। जहां तक उनकी शख्सियत का ताल्लुक है, मैं उन्हें ज्यादा नहीं जानता था, सिर्फ 2-4 मुलाकातें हुई हैं मुख्तलिफ मुशायरों में, और फोन पे 2-3 बार बातें हुई है, और व्हाट्सएप के जरिए से उनके साथ एक मुकालमा रहा है 2-4 मरतबा। लेकिन मेरी जिंदगी में जिन अशखास ने आज तक एक बहुत ही गहरी छाप छोड़ी है, और मेरे दिलो दिमाग में जिन लोगों का एक खुशगवार तासुर है और एक तसव्वुर, उनमें बिलाशुबा मरहूम फयाज दिलबर साहब भी है। उनकी शख्सियत में खुदा ने एक ऐसी मिकनातीसियत पैदा की हुई थी, बात किए बगैर वो अपनी नजरों से इंसान को मोह लेते थे, अपनी तरफ खींच लेते थे। यानी उनकी तरफ देखते ही ये एक एहसास होने लगता था कि इस चेहरे के पीछे एक बहुत बड़ा इंसान छुपा हुआ है। ऐसी मिकनातीसियत बहुत ही कम लोगों के हिस्से में आती है। कहते हैं कि इस तरह की मिकनातीसी ताकत जिगर मुराद आबादी साहब थी, जो नजरों से ही किसी दूसरे इंसान को अपना गर्विदा बना सकता है। ये सुना है मैंने जिगर साहब के बारे में।
मुशायरों में जब वो निशस्त फरमाते थे, एक तो उनकी खामोशी बहुत ही पुरविकार होती थी। सही बात है। वो एक अच्छे लिसनर थे। बेशक, मैंने वजह। जब भी उन्हें मुशायरों में देखा है, एक मुशायरे की कल मैंने क्लिप भी अपलोड की थी, उसमें जी, मैडम जी। मसरूफा हम जी हैं। जी, जी। वो एक सीरियस लिसनर होते थे। मुशायरे के आगाज से इख्तिताम तक जो सबसे ज्यादा सीरियस लिसनर वो होता वही था वो होती हुआ मोहम्मद करते बर्रा। थे, सही। बेशक, वो मुशायरे में इस तरह से समाअत फरमाते थे कि गोया मुराकबे में। सही बात है। और बाद में जब उन्हें किसी जगह पर अपने तासुरात बयान करने का मौका मिलता था, तो उन तासुरात से पता चलता था कि इसने हर इस एक कदर शायर के कलाम को कितनी गहराई से और संजीदगी से सुना है। हुँ, एक तो उनकी वो संजीदा समाअत मुझे बार-बार याद आती, जिन्हें मैं हमेशा मिस करूँ। क्योंकि आजकल जो अदम फुर्सती का दौर है या मोबाइल के साथ हमारा ये लगा रहना होता है, तो महफ़िलों पे भी इसका काफ़ी असर पड़ता है। हम महफ़िलों में होते हुए भी क कभी मतलब एक दानिस्ता तौर पे या नादानिस्ता तौर पे गैर संजीदगी दिखाते हैं। लेकिन दिलबर साहब को मैंने हमेशा जब भी देखा तो एक संजीदा लिसनर, संजीदा सामिय की तरह देखा है, और हर एक नुक्ते को बिल्कुल मतलब फॉलो करते हुए, कौन क्या कह रहा है, हर एक के साथ वो कनेक्ट करते। ये एक बहुत बड़ी खूबी थी। दूसरी बात, उनकी सादगी। कि सादगी जो है ये इंसानी शख्सियत का सबसे खूबसूरत ज़ेवर होता है। उनकी सादगी बहुत ही मुझे भाती थी, और जब भी बात करते थे तो उस बात में एक गहराई होती थी। और फिर जहाँ तक उनकी शायरी सुनने का या पढ़ने का मौका मिला है, मेरे ख़्याल से, यहाँ मैं गलत भी हो सकता हूँ, वो कम लिखा करते थे, कम गो थे, बिस्यार गो नहीं थे वो, प्रोलिफिक नहीं थे ज़्यादा, लेकिन जितना लिखते थे, वो बहुत ही अच्छा होता था। नेब रिसाले में हम मिलते थे, उसमें सोफी साहब भी थे, शौकत सोफी साहब। उसमें उनके कुछ निगारिशात मैंने पढ़ी है, तो पहले ही बहुत मुतासिर हूँ उनसे। एक जदीद सेंसिबिलिटी के शायर थे, और उनके बिल्कुल। अशआर से ये महसूस होता था कि ये बहुत पढ़े लिखे इंसान हैं। हुँ, बहुत कुछ पढ़कर लिखते थे। ऐसा नहीं कि महज़ लिखने के लिए लिखना या सही खाना बात। पूरी के लिए लिखना, ये उनकी आदत नहीं थी, और ये एक अच्छे फनकार की अलामत है, जो बहुत पढ़ता है शौकत सूफ़ी साहब की तरह और लिखता कम है। ये चीज़ भी मुझे उनकी बहुत अच्छी लगी। उसके बाद जब फ़ोन पर बात हुई, वो एक ऐसा ही सिलसिला था, कुछ ऐसे ही प्रोग्राम का, तो मतलब पहली मुलाकात जब हम पहली बार हम फ़ोन पे बात कर रहे थे, लेकिन उनका कनेक्ट करने का जो सलीका था, जो शाइस्तगी थी, यूँ जैसे लगता था बरसों कि की इनके साथ शनासाई हो। सदियों का रिश्ता है। ये बरसों की मेरे शनासाई, बहुत ही बिल्कुल। अपने, ये मेरे बहुत ही करीबी इंसान। तो ऐसे इंसान कहाँ मिलते हैं? आज की इस भीड़ में ऐसे हीरे कहाँ से मिलते हैं? बहुत ही दुःख हुआ कि हमारे कारवां से, हमारी इस बज़्म से ये चिराग बुझ गया। इस वक़्त यूँ लग रहा है जैसे कि ये बज़्म जो है, मतलब बहुत ही तारीक नज़र आ रही है उनके बगैर। बेशक, सही फरमाया इस सर वक़्त आपने, आपका बहुत शुक्रिया। तो अल्लाह ये तबारक जो व तआला आपने मैं जन्नतुल फ़िरदौस अता करे, आमीन, और हम सुम्मा सबको, आमीन। क्योंकि मैं खुद को, आपको उनके लवाहिकीन मानता हूँ, और हमें ये बिल्कुल सदमा है, बर्दाश्त करने का हौसला अता करे, लेकिन उन्होंने जो खला अपने पीछे छोड़ा है,
وہ بہت بڑی شخصیت ہے, ان کا کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہو سکتا ہے, وہ خلا خلا ہی صحیح. رہے گا, لیکن ان کا نام ہمارے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہے گا, ہماری محفلوں میں ان کا ذکر ہمیشہ بلند رہے گا, ضرور رہے گا. شکریہ. بہت شکریہ, انشاءاللہ. بہت شکریہ سر. تو کہتے ہیں کہ موت ایک ماندگی کا وقفہ ہے, یعنی آگے چلیں گے دم لے کر, لیکن ماندگی کا یہ وقفہ ہمارے لواحقین کے لیے کس قدر اذیتناک ہوتا ہے. یہ وہ وقفہ ہے جو کاٹے نہیں کٹتا, اور تب تک یہ پر ہی نہیں ہوتا یہ خلا جب تک ہم ان سے جا ملتے نہیں. خیر, آپ نے بالکل اسی طرح کی باتیں کہ جیسے میں سر کو جانتی ہوں, مجھے شاید بعد میں موقع نہ ملے, میں آپ سے کہوں کہ میری ان سے فون پہ ہی پہلی بار بات ہوئی, اور جیسے کہ بشیر عارف سر کہہ رہے تھے بھی کہ ہم مصروف رہتے ہی تھے, بہت رہتے ہی ہیں عورتیں جو ٹھہری. تب بھی میں کوئی واش روم میں کپڑے ہی دھو رہی تھی کچھ اس طرح سے, اور ان کا فون آیا تھا اور انہوں نے کہا بیٹا مجھے آپ کی کشمیری شاعری انتھولوجی میں شامل کرنی ہے. تو میں نے کہا سر میں بہت کم کشمیری میں لکھتی ہوں. ایسے ہی میں نے کہا مجھے لگتا ہے مجھے کشمیری میں اچھے سے بات تک نہیں کرنا آتی, آپ رہنے دیجیے. انہوں نے کہا یہ کرن سے طے کیا تو میں نے ان سے کہا میں نے آپ کو ویسے پہچانا نہیں. کہا کہ نہ بکس چھس تیوت بوڑ نفر وۄنۍ گژھن مےٚ سٲری زانٕنۍ. ہاں بہٕ زانو. اور پھر جب نے کہا میں فیاض دلبر ہوں تو یقین مانیے آئی واز شاکڈ. میں نے کہا سر آپ کیسے نے کہا نسیم شفائی سے آپ کا نمبر دیا. اس طرح سے جیسے وہ بات کر رہے تھے نا, ان کا رتبہ کتنا بڑا تھا اور وہ مجھ سے بات کر رہے تھے لیکن مجھے اتنا اسپیشل فیل کرا رہے تھے. اب جو آپ ابھی کی بات کر رہے تھے, اور میں اس کو بدقسمتی کہوں گی اپنی کم نصیبی کہ میں پھر سے بھول گئی, کاموں میں الجھ گئی. 3-4 دن بعد سر نے پھر سے مجھے وہاں سے فون کیا اور کہا کہ آپ بھیجیں گی, میں ویٹ ہی کر رہا ہوں. میں شرمندگی تھی. میں نے کہا سر معاف کیجیے گا, مصروف رہی. کہا ہاں نام کا اثر ہے, سمجھ سکتا ہوں بیٹے, لیکن بھیج دیجیے گا. اور اس طرح سے لگا کہ جیسے میں صدیوں سے سر کو جانتی ہوں, اور پھر الحمدللہ مشاعروں میں بھی 1-2 بار ان سے ملے. لیکن تب سے وہ ہمیشہ میں نے غزل وہ کشمیری 2-3 غزلیں بھیجی, اور اس طرح سے انہوں نے پذیرائی کی جیسے پتا نہیں کیا ہوا. لکھتے ہیں کہ فخر چھم ز بہ کر یہ شامل ات مز گوبریا بڑ جان غزل بہترین غزل. میں سوچ رہی تھی کہ یہ اتنے اچھے لوگ دنیا میں یہ کہاں تھے, مجھے کیوں بعد میں ملتے ہیں. لیکن پھر سے وہی بدقسمتی کہ اگست میں وہ کاف کا ان کا وہ ہوا تھا وہاں پہ, اور انہیں انویٹیشن بھیجا بھی تھا, اور میں نے تب کہہ بھی دیا کہ سر انشاءاللہ ضرور آؤں گی. لیکن اگین وہی سگے شکم, پھر سے نوکری وغیرہ چاکری کا معاملہ, پھر سے کالج جانا تھا. اسی دن کالج میں کوئی کام آن پڑا, نہیں جا پائی, اور یہ دکھ اب ہمیشہ کا ہے. شاید ہی کبھی ختم ہو کہ مل سکتے تھے 1-2 مہینے پہلے, نہیں مل پائے. خیر ہم تو اس طرح, لیکن صوفی شوکت صاحب کے بارے میں سنا ہے کہ سر کے بہت قریب رہے ہیں, اور انہیں بہت اچھی طرح سے ان کو جانتے ہیں. یہ ہم وہ تو صرف کہنے کے لیے نہیں بلکہ واقعتاً وہ ہمجہت شخصیت تھی. نہیں کہتے یار, مجھے بہت مشکل ہوتی تھی کہتے ہوئے, کلیجہ منہ کو آتا ہے. لیکن خیر صوفی شوکت صاحب سے جانیں گے ان کے بارے میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیاض دلبر صاحب کے ساتھ تعلق زیادہ دیرینہ تو نہیں ہے, لیکن گہرا ضرور ہے. دلبر صاحب ست میون گۄڈنیُک تعارف نیب فورمہٕ تھرو, ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ تَتہِ آن لاین طرحی مشاعرٕ ٲسۍ کران. أکِس طرحس پٮ۪ٹھ لیوٗکھ تِمو اکھ شعر اکھ یُس ییٚمِچ بے ساختگی وٕنکیٚنس تہِ مےٚ ذہنس منٛز چھِ, تمِچ باز گژھِ تہِ چھِ مےٚ وٕنہِ تہِ ذہنس منٛز. تِمن ہُنٛد شعر اوس کہِ ژۄن کُٹھٮ۪ن ہُنٛد مکانہٕ کتھ لوٚگ وۄنۍ, ژۄن کُٹھٮ۪ن ہُنٛد مکانہٕ کتھ لوٚگ وۄنۍ, دۄن شاہن منٛز بہٕ چھُس بسان تنہا. یہ شعر
فیاض دلبر صاحب کے ساتھ میرا پہلا تعارف تھا اور اس شہر کی بے ساختگی نے مجھے ان کا گرویدہ بنا لیا تھا. پھر ان کے ساتھ میسنجر کے ذریعے پھر فون پر رابطہ ہوا اور میں نے ان سے گزارش کی کہ مجھے آپ کی کتاب چاہیے، آپ کا شعری مجموعہ ہے کوئی تو مجھے پڑھنا ہے. خیر میں کتابوں کا ہی آدمی ہوں اور اتنا ہی جانتا ہوں. دراصل یہی بات ہے کہ میں فیاض دلبر صاحب کو ان کی شخصیت سے زیادہ ان کے متن سے جانتا ہوں اور اسی متن کے ذریعے مجھے اب بھی لگتا ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہے. جیسا آپ نے بجا فرمایا کہ میں نے تھا نہیں کہہ سکتا، وہ ہیں میرے پاس اور اس وقت بھی محفوظ ہیں، میرے پاس ہے، میرے نزدیک ہیں، مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرے آس پاس ہی کہیں ہیں. خیر میں ایک دور افتادہ علاقے میں رہتا ہوں، بانڈی پورہ سے کافی دور رہتا ہوں. بانڈی پورہ سری نگر سے بھی 55 کلومیٹرز دور ہے اور آپ یقین مانیے کہ وہ اپنے ہاتھ میں کتاب لے کر خود یہاں اس علاقے میں آ گئے مجھے ڈھونڈتے ہوئے، اپنے ہاتھ سے اس کتاب پر اپنے دستخط کیے اور مجھے تحفے میں دی. مجھے سمجھ میں نہیں آتا میں کیا کہوں. ان کی کتاب سے 2 شعر پڑھتا ہوں. فرماتے ہیں چانہ شوقک تاپ ٹک چھم ون تہ زوتاں منز اچن، چانہ شوقک تاپ ٹک چھم ون تہ زوتاں منز اچن، میانہ ناوک سرو کل ییلہ آسہ خاکس منز یکھے، میانہ ناوک سرو کل ییلہ آسہ خاکس منز یکھے، مانہ ژاران لوک میٲنس عٲرقس أنٛدۍ أنٛدۍ بِہِتھ، سانہ گرِ ہے مٲلہٕ لوٚگمُت اشتیاقس منز یکھے. میں دلبر صاحب کو 7 رنگوں کا شاعر مانتا ہوں. ان کے پیکر ہمیشہ بہت ہی ان میں طرح طرح کے کلرز ہوتے تھے اور اتنے مانوس رنگ، تیتہ ود رنگ سے تمن ہند یم اس برونہ کن اند پٹ چھ، تم چھن کانٛہہ غیر مانوس چیز اس نزدیک انا کینٛہہ. زندگی کی ایک عجیب حقیقت کو وہ ایک چھوٹی سی نظم میں لکھتے ہیں. دکھنے کو تو یہ لگتا ہے کہ کچھ مزاحیہ سی نظم ہے، لیکن جو اس کے انڈر کرنٹس ہیں وہ زندگی کی ایک بہت ہی زبردست حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہیں. نظم کا عنوان ہے درجہ حرارت. کشمیری نظم ہے، چھوٹی سی ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں یہ پڑھ لوں. چھوٹی سی ہے. بسم اللہ عطا کیجیے کچھ بھی ان کی طرف سے. درجہ حرارت نظم میں لکھتے ہیں تیزس گرک وازس جوش ورتل کرک مازس 15، تیزس گرک وازس جوش ورتل کرک مازس 15، کونین پچ بتس بہ تو بہ یلہ ڈجہ 12 o'clock تو بہ یلہ ڈجہ نارس ژنن سور، نارس ژنن سور، پھوہرن کٲف انٹ شاند سرد ژھۄپہٕ منفی 13. میرا ماننا یہ ہے کہ میں اس سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ایک شخص، ایک بڑی شخصیت اپنی شخصیت سے اور اپنے متن سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہتے ہیں، اور ان چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا ہے کہ ہم آگے چل کر جس امن ہند یہ دیت چھ کت پٲٹھۍ پکناوو أسۍ برونٹھ تو امیک سو شعور کت پٲٹھۍ گژھِ باقی نسلس منٛز بیدار تہ کت پٲٹھۍ کرو أسۍ ٹرانسفر تمن کن سُے آسہِ شاید سانہِ طرفہٕ یمن سُہ حقیقی خراج عقیدت. علاوہ کیا ون شاید اس میں یُتُے ون حظ. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ، بہت شکریہ.
تُہۍ ؤنۍوٕ یِہِنٛدۍ کینٛہہ شرطہٕ مےٚ چھُ پیٚوان یاد أتی ٲسٕس بہٕ کَتہِ تانۍ وٕچھان زِ لیکھان چھِ تیٚلہِ ٲسۍ آسان سٲری شُرۍ یَتھ کوچَس منٛز واہ واہ وۄنۍ چھِ فقط لۄکچارٕکۍ کینٛہہ تصویٖر تہٕ بہٕ یارِ وَنَس منٛز چھِٹہٕ پومپُر ژھانٛڈان والیٛا دارِ دمس پٮ۪ٹھ پیاران چھِ یہِ چھتگیٖر تہٕ بہٕ بظٲہِر لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ چیٖز تہٕ کوٗتاہ ٹچ چھِ یِم کران رِلیٹیبل چھِ آسان تہٕ اللہ تعالیٰ کٔرنَکھ مغفرت تہٕ أسۍ گژھو عیاش عارف صٲبَس کُن یِم فنن تِمن مُتعلِق کینٛہہ عیاش عارف تہٕ پٲٹھۍ بشیٖر عارف صٲب یِم چھِ تِمن سانہِ کھۄتہٕ واریاہٕے زیادٕ بہتر پٲٹھۍ سمجھان تہٕ زانان تہٕ عیاش عارف صٲب سامنے عیاش عارف صاحب شاید میوٹ سر خود کو پلیز انمیوٹ کیجیے گا ڈو یو لسن می ناؤ جی آپ جی جی سن سکتے ہیں جی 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 سر میٲنۍ حالات چھِ وٕنکیٚنس تِژھٕے یِژھ تٔمِس نفرس تٔمِس دوستس گژھِ ییٚمہِ ساتہٕ تٔمِس اکھ شفیق دوست رایہِ اس وقت میں بیمار ہوں لیکن کیا کہوں گا فیاض کے بارے میں فیاض صاحب اور میرا تعلق جو رہا ہے قریب 45 سال کا تعلق رہا ہے اور ہم ایک دوسرے کو قریب سے جانتے ہیں ایک دوسرے کے مزاج کو جانتے ہیں میں اسے صرف بحیثیت ایک شاعر نہیں بلکہ ہی از ملٹی فیسیٹڈ پرسنالٹی of course yes وہ شاعر بھی تھے وہ تھیٹرس بھی تھے وہ فلم ساز بھی تھے ساز اور سب سے بڑی بات جو ان کا ہر فیلڈ میں جو وہ مہارت رکھتے تھے he was not only taking any field as a hobby لیکن ہر ایک فیلڈ کو اس نے بڑی سنجیدگی سے لیا ہے اتنا میں کہوں گا کہ جب اس نے لکھنا شروع کیا ٹیلی ویژن کے لیے اور وہ اتنی خوبصورتی سے لکھتے تھے کہ آدمی دھنگ رہتا کہ اس نے ایسا یہ جو اسکرین پلے لکھا ہے کہاں سے سیکھا ہے اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جس علاقے میں وہ پیدا ہوا ہے ڈاؤن ٹاؤن کی بات میں کروں گا ڈاؤن ٹاؤن کی جو سائیکی ہے ڈاؤن ٹاؤن کا جو کلچر ہے ڈاؤن ٹاؤن کا جو اپنا جو مزاج ہے وہ اس کے نس نس سے واقف تھے اور اپنی شاعری میں ابھی آپ نے جو کچھ اشعار پڑھے اپنی شاعری میں اپنے اس پلیز میں یا اپنے سیریلز میں یا اپنی فلم میں اس قدر وہ خوبصورتی سے لکھ رہے تھے کہ آدمی کو یہ سمجھ میں نہیں آتا کیا ایسا بھی کلچر رہا ہے ڈاؤن ٹاؤن کا ایسے بھی لوگ ہیں ڈاؤن ٹاؤن کے اور ایسا ہی جو ماحول رہا ہے وہ ہمارے ڈاؤن ٹاؤن کا جہاں سے وہ مہاراج گنج میں پیدا ہوئے اور ایک سعید خاندان سے وہ پیدا ہونے کے بعد وہ اس نے ایک ایسا فیلڈ چنا صحافت کا اور کلچر کا میں آپ کو ایک ان کی زندگی کا ایک قصہ سناتا ہوں وہ میوزک بھی سیکھ رہے تھے بینجو بجا رہے تھے بینجو شاید اس کو نام مجھے عارف صاحب کریکٹ کریں گے وہ انسٹرومنٹ بینجو ہے ایک بار کہا کہ باس گھر بینجو وایان تو اور آئی مے مول یہ برس پہ وچان تو یہ ودان مے باسیو مے کور تمام یم سنگیتک یم مقام تم کر مے پور میانہ ماجہ ووت اوش دوپن ییٚلہِ اوش ووتُس تہٕ پتہٕ چھِ انڈس پٮ۪ٹھ ونان دوپن ممس ژےٚ کیازِ ووتُے اوش لگیا بلاے وۄنۍ بنیا میانہ گریُک لۄکُٹ لڑکہٕ میٖر تو ایسی ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہے ایسے ایسے چھوٹے جو حادثات ہوئے ہیں اس کی زندگی میں اس قدر خوبصورت ہے جس طرح آپ نے سنا ہوگا یا دیکھی ہوگی اس کی کتاب پکان دور فلک پکان دور فلک میں آپ دیکھیے کہ اس نے کس خوبصورتی سے اپنی زندگی کے وہ اینیکڈوٹس مطلب کہ وہ قلم بند کیے ہیں آدمی مطلب کہ اس قدر مطلب ایسے قلم بند کیے ہیں کہ آپ مجھے لگتا ہے کہ ایک ہی گھنٹے میں وہ ساری کتاب پڑھ لیں گے
آپ بور نہیں ہوں گے اور آپ کے ذہن کے دریچے کھلیں گے کہ اس آدمی کی مہارت کتنی ہے, اس کا جو مزاج ہے وہ کتنا خوبصورت ہے, اور اس کی سائیکی جو ہے وہ ڈفرینٹ لوگوں کی سائیکی ہے. اس طرح اس کو اسٹڈی کیا تھا. میں حیران ہوں کیونکہ تھیٹر بھی وہ باضابطہ تھیٹر میں ایک سیریس ایکٹر کی طرف سے کام کرتے تھے, پھر اس کے بعد ٹیلی ویژن, اور اس کے بعد شاعری. تو آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں اس کے شاعری کے بارے میں, لیکن ہر ایک فیلڈ کو اس نے بڑی سنجیدگی سے لیا ہے. میں کل سے بلکہ 1.5 مہینے سے اس کے ساتھ رہا ہوں. 1.5 مہینے سے ہم ہاسپٹل میں گئے, ایک ہاسپٹل سے دوسرے ہاسپٹل میں گئے, لیکن اس کا صرف اتنا کہنا تھا کہ وہاں یہ کتاب میں کر مکمل چھپا ہوئی. اس میں ایک خاص کتاب ہے, وہ ہے کافی ہاؤس پر اس نے لکھی ہے, اور اس کے پلیز جو ہیں 4 پلے جو بہت ہی خوبصورت, گڑیا نہ ہی روئے گی. میں حیران ہوا کہ یہ ایک ہندوستان میں ایک ایسی قوم کی کہانی ہے, ایسے ایک قبیلے کی داستان ہے. اس نے یہ کیسے دیکھا اور کس طرح سے اس کو قلم بند کیا, وہ مجھے لگتا ہے کہ اس کے شاہکاروں میں ایک سب سے بڑا خوبصورت شاہکار ہے. یا اس کے بعد اگر ہم صوفیزم کی بات کریں, میں نے ان کا پلے کیا جس کا نام تھا درویش نامہ. درویش نامہ کو اس قدر خوبصورتی کے ساتھ اس نے قلم بند کیا, حالانکہ وہ ٹاپک کافی سینسیٹیو تھا, وہ کافی اس قدر سینسیٹیو تھا کہ لوگ اس پہ انگلی بھی اٹھا سکتے تھے, لیکن اپنی مہارت سے اپنے کیا کہوں کہ جو اس کا کرافٹس مین شپ تھا اس قدر خوبصورت بنایا, کیونکہ وہ شمس تبریز کی کہانی, اس کی زندگی, اور کیا کہتے ہیں کہ یہ نام میں بھول گیا ہوں, مولوی رومی اور شمس تبریز, رومی اور شمس تبریز کی ایک ایپیسوڈ کو اس طرح اس نے خوبصورتی سے قلم بند کیا کہ سب لوگ حیران ہوئے کہ کیا اس قدر یہ آرٹسٹ, یہ جو سبجیکٹ اس قدر سینسیٹیو ہونے کے باوجود اور آپ نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس کو قلم بند کیا. وہ واقعی کیا کہوں. تیسرا چوتھا پلے, بہت سارے 4 پلیز ہیں, ان کی چاہت تھی کہ میں یہ قلم بند کر کے اس کو میں پبلش کروں. میں اتنا کہوں گا کہ وہ بہت سارے خواب سینے میں لے کے قبر میں گئے, اور مجھے اس بات کا بہت دکھ ہے, کیونکہ جب وہ دلی میں تھے, دلی سے اس نے مجھے کال کیا, مارچ کی بات ہے, کہا کہ عارف میں اب آئی ایم کمنگ فار گڈ ٹو کشمیر, اور آپ سے کچھ مطلب کہنا چاہوں گا کہ میرا ایک چھوٹا سا پیپر بھی پبلش ہو رہا ہے, کشمیریت کے لیے کام کروں, اور میں ایک NGO بنا رہا ہوں, اس میں آپ کی مدد چاہیے. NGO بنا, اس کا افتتاح ہوا, تیسرے دن وہ بیمار ہوئے, اور 5ویں دن ہم نے اس کو ہاسپٹل لیا, اور اس کے بعد وہ نہیں رہے. اور یہ خواب جو ہیں, اس کے جو خواب تھے وہ سینے میں ہی رہ گئے. اور مجھے لگتا ہے اس کی جو انٹلیکچوئل ڈیپتھ جو اس میں تھی, وہ اس قدر سنجیدہ کیا کہوں میں, انمیچبل, میچ نہیں ہو پا رہا ہے کسی کے ساتھ, جو اس کی ڈیپتھ جو تھی, جو لکھنے کی, پڑھنے کی, اور خاص کر وہ جو اس کا نیریٹو ہوا کرتا ہے. آپ دیکھیے وہ کتاب ہارنس تاپس اندر, یا دیکھیے کیا کتاب کے نام کیا ہے, کہا میں نے بھول جاتا ہوں میں, کی حالت میری ایسی ہے, پکان دوری فلک میں. آپ دیکھیے اس کا پکان دوری فلک, سا خوبصورت نیریٹو چھُ سُہ. أمۍ سٕنٛدِ زندگی منٛز یِم تہِ کینٛہہ حٲدثات سپدِمٕتۍ یا کینٛہہ اینیکڈاٹ سپدیمٕتۍ چھِ, کمہِ خوبصورتی سان چھِ تٔمۍ قلم بند کٔرمٕتۍ. یا کافی ہاؤس کر بہٕ وۄنۍ انشاءاللہ, اگر اللہ نے چاہا تو میں وہ پبلش کروں گا, اگر اوپر والے نے زندگی دی, کیونکہ اب مجھے زندگی سے بھروسہ ہی اٹھا کہ اس قریبی ساتھی کو جب میں نے دیکھا کہ آج جب ہم نے قبر میں اتارا, میں سوچ رہا تھی اس کے خواب, اس کے جو تمنائیں تھی, وہ کس قدر اس کے سینے میں رہ گئی. بس اتنا کہوں گا, اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گا. اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے, اور اس کے
جو لوائقین ہے اور مدح خاص کر جو اس کے چاہنے والے یم تمس بوزن ول یم تمس پرن ول یم تمس قربت یمن وکن سارنی یم ماتم کران تمن سارنی دین توفیق یہ صدمہ برداشت کرنے. اس کے علاوہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں کیونکہ میں بالکل آج خوفزدہ ہوں. خوفزدہ اس لیے ہوں کہ ایسے آدمی کو ہم نے آج قبر میں اتارا کہ جو زندہ رہنا چاہتے تھے, جو زندگی میں بہت کچھ کرنا چاہتے تھے اور وہ خواب ادھورے رہ گئے, اور اللہ اسے جنت الفردوس میں جگہ دے. بس اتنا کہوں گا میں. آمین سم آمین. جیسے شاید انور مسعود کہہ گئے ہیں کہ خاک میں ڈھونڈتے ہیں سونا لوگ, ہم نے سونا سپرد خاک کیا. اور بالکل ایسا ہی ہوا. اور میں سمجھ سکتی ہوں سر, ہماری تو بس کچھ ہی شناسائی ہے, کچھ ہی مدت کی, اور آپ تو مدتوں سے ساتھ رہے ہیں, ہم سمجھ سکتے ہیں. اللہ صبر دے. لیکن مجھے حیرت کل سے خود پہ ہو رہی ہے کہ ہم جیسے بھی کیا کم نصیب ہیں کہ اتنا بڑا دکھ ہے اور ہم کوئی پرسہ دینے والا بھی نہیں ہے, خود کو خود ہی دلاسا دیے جا رہے ہیں. ہم ان کے لیے دعا ہی کر سکتے ہیں, اور ان کے لواحقین کے لیے بھی جن میں ہم سب شامل ہیں. تو بشیر عارف صاحب کی طرف آتے ہیں. وہ بھی چونکہ آپ دونوں آرٹسٹ ہیں, بڑے جانتے ہیں یہ ساری نزاکتیں یہ چیزیں, لیکن جو مشاہدہ ان کا تھا, جو جیسے کہ گلزار جعفر سر, میں بھی خود ان کی عینی شاہد ہوں اس بات کی کہ وہ کس قدر سنجیدہ ہوا کرتے تھے کسی بھی معاملے میں, اور کتنا سنتے تھے ہمیں, ہماری کیا ہی حوصلہ افزائی کرتے تھے. بشیر عارف صاحب آپ ارشاد شکریہ فرمائیے. مشروبہ جی. فیاض دلبر کیسے میں کیا کہوں, فیاض دلبر کو میں کالج کے زمانے سے جانتا تھا. جب وہ کالج میں پڑھتے تھے, ہم بھی کالج میں پڑھتے تھے, اور اس سے پہلے ہم تھیٹر بھی کرتے تھے ایک ساتھ. ایک تھیٹر کلب کھلا تھا, ایک تھا سنگم, اس میں پران چندرا تھے, اچل دھر تھے, چاندر دوسرے تھے, اور بھوشن بیتاب تھے, کئی لوگ تھے, اور ہم بھی جاتے تھے. وریندر رازدان وریندر رازدان بھی تھے. تو یہ لوگ, اور فیاض دلبر سیماوی طبیعت کا آدمی تھا. یعنی وہ بہت کچھ ایک ساتھ کرنا چاہتے تھے. طبیعت میں وہ ٹھہراؤ نہیں تھا کہ غزل بھی لکھیں گے, شاعری بھی کریں گے, کہانی بھی لکھیں گے, فلم بھی بنائیں گے, ناول بھی لکھیں گے, پینٹنگ بھی کریں گے. اور میں ان کے خانوادے سے بھی واقف ہوں, ماشاءاللہ بہت ہی سلجھے ہوئے گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں. اور جو ان کی بیگم صاحبہ ہیں ان کو بھی میں جانتا ہوں, ان کے گھر والوں کو بھی جانتا ہوں, بڑی ان سے قربت رہی ہے. اور میں یہاں پہ نسرین صاحبہ کو جو ان کی اہلیہ ہے, میں ان کو دل کی گہرائی سے تعزیت پیش کرتا ہوں کہ وہی یہ صدمہ سمجھ سکتی ہیں کہ فیاض کا بچھڑ جانا کس قدر دردناک ہے. فیاض دلبر کی شاعری جب میں نے پڑھی یا پڑھتا رہا تو اس میں مجھے ہر جگہ پہ فیاض میں زندگی سے بیزاری نہیں, زندگی سے خوف. وہ پتہ نہیں کیوں زندگی سے خوف زدہ تھے. اور مجھے ایک واقعہ یاد ہے, میں اور اپندر خشو ایک ساتھ تھے فیاض کے ساتھ دلی میں ایک مرتبہ. تو ہم نے سوچا کہ آج کشمیر ہاؤس میں جا کے ڈنر کریں گے. گاڑی فیاض کی تھی, گاڑی وہی چلا رہے تھے. جو ہی ہم صفدر جنگ فلائی اوور سے اتر رہے تھے, فیاض نے کہا, اور ایک دم سے وہ گر گیا, گاڑی سائڈ میں لگا دی, بریک لگا دی. اتفاق سے میں پیچھے بیٹھا تھا, اپندر خوشو سائڈ میں بیٹھے تھے. ہم گاڑی روکی, دیکھا اس کو, کیا ہو گیا کیا ہو گیا, مجھے پسینے چھوٹ گئے. کیا ہو گیا کیا ہو گیا. اب گھبرا گیا, کہنے کہ کوئی بات نہیں, پانی تھا گاڑی میں, پانی پلایا اس کو, تو جیسے تیسے وہ ٹھیک ہو گئے. پھر بھی ہم ان کو ہاسپٹل کیا کہتے ہیں وہاں پہ رام لوہیا ہاسپٹل پہ لے گئے, رام منوہر لوہیا ہاسپٹل لے گئے. وہاں ڈاکٹر نے کہا کوئی بات نہیں, یہ تھوڑا سا سٹریس ہے. ہم نے پوچھا فیاض میں زندگی میں کیا سٹریس ہیں, کس چیز کا سٹریس کیا ہے اس عمر میں. وہ یہ لگ بھگ 2005 کی بات, 2004 کی بات ہے.
स्ट्रेस मुझे कुछ नहीं है, पैसा भी है, शोहरत भी है, सब कुछ है, मैं बहुत कुछ लिखना चाहता हूँ, लेकिन मुझसे हो नहीं रहा है। हो नहीं पा बहुत रहा है। अच्छा हाय हाय बहुत अच्छा लिखते थे, बहुत अच्छा लिखते थे। मुझे अपनी एक नज़म नुमा वो गज़ल नुमा एक क्या कहते हैं नज़म याद आती है। उसमें एक शेर है, "खुशहाली मरगत चोइन करूँ या yıktı bıçak." हाय "Kushal imargın çoğun kurum ya yıktı bıçak." "Kah nıçinilit vetru ya हाय yıktı bıçak." ये तो अच्छा "Kas öz खबर ये भी शहर चलक यूता जल्दी." हाय "Kas öz खबर ये भी शहर चलक यूता जल्दी." क्योंकि पान कित पुछनो या yıktı bıçak। ये हम उनको तो दिखाते हैं कि हम फयाज एक बार आके देख लें कि हम उनके लिए कितना गमनाक है, कितना रो रहे हैं, कितना अफसोस कर रहे हैं उनके जाने पर। लेकिन क्या कीजिएगा, मौत का एक दिन मुअय्यन है और ये सबको ये चखना है इसका मजा। मुझे याद है मैंने उनको एक बार कहा चना मारक ने तो क्या शुक्र बना मारने सारी शुभ मारून में जैसा एक दो मारून। मैंने कहा मरने का एक मरने से पहले क्यों मरे, वो जिंदा दिल था, बहुत महफिलारा था, बहुत दोस्त था, बहुत इन्हें वो कश्मीर से लगभग 30-35 साल दूर रहे, मतलब दिल्ली में ज्यादातर रहे और दिल्ली में ही जी, अपना सारा सिलसिला चलाते रहे। बड़ा अच्छा सर्कल उनका वहां बना। जब भी दिल्ली में जाके उनसे मुलाकात होती थी लगता था एक पढ़े लिखे अपने कश्मीरी शायर अदीब फनकार से मिलते हैं। और आपको एक चीज ये बताऊं, वो पेंटिंग से भी बहुत शौक रखते थे। गो कि जी शायद पेंटिंग ना बनाई हो, लेकिन उनकी अहलिया बहुत बड़ी फनकारा है, बहुत बड़ी जी आर्टिस्ट है। जी और उनके जो एक ही बच्चा है, उनका अल्लाह उसको सलामत रखे। और यही कहा जा सकता है कि करने को, जैसा कि अयाज साहब ने कहा कि वो बहुत कुछ लिख के गए हैं और कुछ अधूरा रह गया है। आप यकीन नहीं करेंगे, मैं अल्लाह से हर दिन मांगता हूँ, या अल्लाह दूसरे दिन जब उठाओ तो होश में उठाना, अगर होश में नहीं उठाना है तो ये इस दुनिया से ले जाना। क्योंकि जब तक होश में हम लोग हैं, हम लोग अपनी तख्लीकात की तरफ तवज्जो कर सकते हैं, जो प्रिंट करानी हो या उनमें नजरसानी करने की जरूरत हो वो कर सकते हैं। अब वो उसकी रूह को तभी तस्कीन मिलेगी जब अयाज आरिफ साहब, हमारी भी जहाँ जरूरत पड़े, अयाज आरिफ साहब उनकी उस जो मुसविदा मिला इनको, उसकी तशरीह करें और उसको पब्लिश करें, तो एक हमारी तरफ से एक उनके लिए एक तहनीयत होगी फयाज दिलबर साहब के लिए। फयाज दिलबर ही था, जब मैं मिलता था बड़े तफाक से मिलता था। और वो क्या है, नासिर काजमी का मुझे शेर याद नहीं आ रहा कि वो क्या है, गुल चला गया सारे चमन को वीरान कर गया। वो एक इससे पहले जाहिद मुख्तार चले गए, उससे पहले हमारे याकूब दिलकश साहब चले गए, पता नहीं धीरे धीरे से हमारे ये असहाब जाहिद मंजूर साहब चले गए, बशारत साहब का चले गए, धीरे धीरे करके बशारत खान साहब चले गए। और ये जो कारवां है, धीरे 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 इसमें से हमारे जो जवाहर हैं, जो मोती हैं, वो एक एक करके हमसे छीने जा रहे हैं। अल्लाह फयाज दिलबर की रूह को तस्कीन दे, सुकून दे और जन्नत में मकाम अता करे। अल्लाह उसका हाफिज और निगहबान हो वहां पे। आमीन। बहुत शुक्रिया सर। इससे पहले कि हम जेके मराज कमराज एकेडमी के चेयरमैन की तरफ आ जाए, हमारे इकबाल कश्मीरी साहब की तरफ, कहते हैं कि हमारे फयाज साहब के अचरवालन पेठनजन पोशफित छम, अचरवालन पेठनजन पोशफित छम, मेराते ख्वाब सरी निंद्र हित छम, बुदिमना मीठ कदमन डाक वलिस, बुदिमना मीठ कदमन डाक वलिस लिफाफन मज में वातान नाल मिच्छम। अल्लाह करे कि हमारी चीजें भी उन तक पहुंच जाए, हमारी ये दुआएं पहुंच जाए उन तक, हम जो उनके लिए दुआएं मगफिरत कर रहे हैं, और ये हमारा तड़पना सिसकना किसी तरह से उन्हें पता चले कि हम कैसे हैं, जैसे आपने कहा। लेकिन क्या पता नहीं सर, सच में जैसे लगता है कि ये चिराग बुझते चले जा रहे हैं और अंधेरा हर सू हो रहा है। अभी एक और खबर आई कि उर्दू दुनिया ने एक और बहुत बड़ा नुकसान उठाया। सैयदा आरिफा जहरा नहीं रही,
मैं उनको बहुत मानती थी, अगरचे इस मुल्क से नहीं थी, लेकिन कोविड के दौरान हमारे प्रोग्राम्स हुआ करते थे। कनाडा से हम जुड़ते थे, वहां से एलिजे नाम की एक हमारी दोस्त हैं, फिर ऐसे चलते थे। और उनकी भी क्या कहें कि वो बस जब बोलती थी तो हम चाहते थे कि वो बोले, हम सुनते चले जाएं। अल्लाह उनकी भी मगफिरत फरमाए और हमारे फरमाए, वो जहां हैं वहां वो खुश रहें, इटर्नल पीस एंड लव में रहें, हमारी दुआ है। तो अब हम अपने चेयरमैन जेके मराज कमराज एकेडमी जनाब इकबाल कश्मीरी साहब की तरफ आते हैं। वो दुआएं मगफिरत भी करेंगे उनके लिए और इख्तितामी कलिमात भी। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की इस दुख की घड़ी में यकीन मानिए एक सख्ता सा छा गया। गो कि हम फयाज दिलबर साहब को जाती तौर से नहीं जानते हैं, उनसे मिले नहीं हैं, लेकिन आज मुझे वो जांबाज कश्तवाड़ी साहब की बात एक याद आई। 1984 में मैं पहली बार जांबाज कश्तवाड़ी से मिला था, किश्तवाड़ 1984 में। तो उस मुलाकात में जांबाज साहब ने एक बात मुझे वहां बताई थी कि एक कलमकार, एक अदीब, लिखने वाला एक उस वाइज से कहीं आगे है। ये उनकी जुबान से मैंने सुना है कि एक वाइज की आवाज किसी मस्जिद की चार दीवारी के अंदर ही सुनने वाले सुनते हैं, लेकिन एक कलमकार जो है वो वहां पर कौम से खिताब करता है जिसके दरो दीवार नहीं होते। गो कि फयाज साहब को जाती तौर अगर नहीं मिले, लेकिन उनका लिखा जो है वो तो हम तक पहुंच चुका है। हम पढ़े हैं उनको, हम देखे हैं उनकी शख्सियत को। जहां तक मैं उनके कलाम से कुछ अखज़ कर चुका हूं कि फयाज साहब समाज से बहुत गहरा ताल्लुक रखते थे। वो समाज से जुड़ी हुई शख्सियत थी। उनको समाज की नब्ज पर हाथ था। फयाज साहब एक हम जहद शख्सियत के मालिक थे। उनको हम शायर कहें, सहाफत में, नावल निगारी में, ड्रामा नवीसी में, किस किस नाम से पुकारें, फयाज साहब को एक हम जहद शख्सियत थी जो बार बार ऐसी शख्सियतें शायद मेरे ख्याल में पैदा नहीं होती, जिनमें मैं एक बात बताऊं आपको कि अल्लाह ताला ने जहां हमें अदब के हवाले से माला माल किया है, लेकिन कुछ अरसे से पता नहीं ये तारे क्यों डूब रहे हैं, एक के बाद एक। फयाज साहब, जैसा कि शौकत साहब ने कहा, फयाज साहब जिंदा हैं, क्योंकि जो अपने पीछे अपना कोई विरसा छोड़ देते हैं वो कभी मरते नहीं, वो हमेशा दिलों में जिंदा रहते। फयाज साहब ने हमारे दिलों में जगह बनाई है। गो कि अगर वो जैसे फयाज दिलबर साहब
फयाज दिलबर साहब ने जो हमारे दिलों में जगह बनाई है वो तो हमेशा जिंदा रहेगी। जब तक हम हैं, जब तक मेरी जात है, फयाज साहब मेरे पास मौजूद है। अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अब दुआ से पहले ये बात बताऊं कि फयाज साहब को उनकी अदबी, समाजी, सकाफती, सहाफती खिदमात की वजह से कौन कैसे बोल सकता है, वो तो हमेशा याद किए जाएंगे। अल्लाह से यही दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करें। या अल्लाह फयाज साहब को जितनी भी अगर दुनिया में कोई लग्जिश हुई है, कोई खता हुई है, या मौला उनको माफ किया जाए। ए अल्लाह उनकी कब्र को पुरनूर कीजिए। या अल्लाह फयाज सबस करत करवट करवट जन्नत नसीब। या रब अस्तिश लवाही की मंजी जेके मराज कमराज एकेडमी अमी नबरती यस्ति विंकेनस अदबी दुनिया छु तिम च सोगवारन मंज तिम च लवाही कीनन मंज परवरदिगारा अस्ति करत सब्र जमील अता। आमीन। फयाज दिलबर सबस करत जन्नतुन फिरदौस अता। करवट करवट कर जन्नत नसीब। बारिला खुदाई तिमसंस कबर कर रोशन पुरनूर करन। परवरदिगारा कब्र हिंजी तंगी निजदी जस नजात, कब्र हिंजी सख्ती निजदी जस नजात, कब्र हिंजी दहशत वहशत निजदी जस नजात। बारिला खुदाई यम खता सहवास निस्तिम कर जस माफ। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन। भैया से थोड़ा कथ वनी कि गो ये कि बृहस्पति दो 10:30 बजे थोमुत कब्रिस्तानस पे फाते तम पत गछि तहज्जुदी मजलिस तीज गर। अगर तुम मज कह फातिस मज शिरकत करुन यह मलखा अकबोनी निश 10:30 बजे बगन बृहस्पति दो। बस अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। इत्सित करो यम तजलिती मजलिस इख्तिताम। अल्लाह ताला करने मगफिरत सारे दुआ गसिन तिहंदिस हकस मज कबूल। हम इंशाल्लाह फिर से एक बार मिलेंगे, उन्हें याद करेंगे किसी और मौके पे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।